अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। एक आदमी की जराबों से सख्त बदबू आती थी। वो जहाँ जूता उतारता लोग दूर दूर भाग जाते। एक मर्तबा उसकी बीवी के रिश्तेदारों में शादी थी, लिहाजा उसने अपने खामंद को नई जराबें ला कर दीं और कहा, कम अज़ कम वहाँ तो नई जराबें पहन कर जाओ। शोहर ने नई जराबें पकड़ ली और पहन ली और शादी में पहुँच गए। कुछ देर बाद शादी में अचानक शोर उठा और उस आदमी के करीब बैठे लोग भागना शुरू हो गए। उसकी बीवी दौड़ी दौड़ी उसके पास आई और झगड़ने के अंदाज में बोली, तुम फिर पुरानी जराबें पहन कर आए हो। आदमी ने बड़े इत्मीनान से बूट उतार कर दिखाए और कहा, मैंने पहनी तो नई जराबें हैं, लेकिन मुझे पता था कि तुम यकीन नहीं करोगी, इसीलिए पुरानी जराबें जेब में डालकर लाया हूँ। एक बुजुर्ग बाबा जी एक गांव से गुजरे। एक औरत बोली, बाबा जी, मेरी शादी को 12 साल हो गए हैं, मगर बदकिस्मती से मेरी कोई औलाद नहीं। बाबा बोले, तू फिक्र न कर बेटी, मैं मिज़ार पर जाके तेरे नाम का दिया जलाऊंगा, अल्लाह करम करेगा। 11 साल बाद बाबा का फिर उसी गांव से गुज़र हुआ तो बाबे को उस औरत का ख्याल आया। लोगों से उसके घर का पता मालूम करके उसके घर तशरीफ़ ले गए। वहाँ पहुंचकर देखा तो घर में हर तरफ रौनक लगी हुई है। हर तरफ नन्हे मुन्ने मासूम बच्चे खेल कूद में मगन हैं। सामने वही औरत गोद में बच्चा लिए खड़ी है। बाबा पूछते हैं, बेटी, ये बच्चे कौन हैं? औरत बताती है, बाबा, ये मेरे बच्चे हैं। बाबा ने पूछा, कितने बच्चे हैं? औरत, 8 लड़के 3 लड़कियां। बाबा, माशाल्लाह माशाल्लाह, बच्चों के वालिद कहाँ हैं? औरत बोली, वो मिज़ार ढूंढकर दिया बुझाने गए हैं। भिखारी ने एक घर के सामने सदा लगाई, अल्लाह के नाम पे दे दो कुछ। नई नवेली दुल्हन ने कहा, बाबा जाओ माफ़ करो। भिखारी कुछ दूर आगे ही गया था कि सास ने आवाज़ दी। बाबा जी खुशी खुशी वापस आए। सास ने भी कहा, माफ़ करो। भिखारी को बहुत गुस्सा आया और उसने पूछा, ये बात तो उस लड़की ने भी कह दी थी, तुमने मुझे वापस क्यों बुलाया? खातून ने जवाब दिया, मैं इस घर की मालकन हूँ, वो कौन होती है तुम पे रोब जमाने वाली? 4 दोस्तों ने मिलकर पार्टी की। फैसला हुआ कि हर दोस्त एक एक चीज़ लाएगा। एक दोस्त एक तरबूज ले आया, दूसरा दोस्त बिरयानी ले आया, तीसरा दोस्त बोतल ले आया, चौथा शेख था। शेख साहिब अपने 2 भाई ले आए। शादी के बाद खामंद अपनी बीवी से थोड़े रोमांटिक अंदाज में पूछने लगा कि जमीला, शादी से पहले जो बातें मैं तुमसे करता था, इनमें से कौन सी बातें तुम्हें अब सच लगती हैं? बीवी शर्माते हुए बोली, वो जो तुम कहते थे कि जमीला, मैं तुम्हारे काबिल नहीं। एक ट्रेन में 2 बूढ़ी औरतें आपस में बातें कर रही थी। पहली औरत ने पूछा, तुम्हारी उम्र क्या है? उसने कहा, 30 साल। उसने दूसरी से पूछा, तुम्हारी उम्र कितनी है? उसने कहा, 22 साल। इतने में ऊपर बर्थ पर बैठा हुआ एक आदमी नीचे आ गिरा और औरतों ने पूछा, तुम्हारी उम्र कितनी है? आदमी बोला, मैं तो अभी अभी पैदा हुआ हूँ। अरब ममालिक में गरीब उसे कहते हैं जिसके पास एक ही बीवी हो, जबकि पाकिस्तान में ऐसे शख्स को शरीफ कहते हैं। शेख साहिब घर के दरवाजे पर उदास बैठे थे। एक पड़ोसी ने शेख साहिब से उदासी की वजह पूछी तो शेख साहिब रंजीदगी से बोले, बीवी ने घर से निकाल दिया है। पड़ोसी ने पूछा, वो क्यों? शेख साहिब बोले, आज हमारी शादी की सालगिरह थी और बीवी ने तोहफे में चेन मांगी थी।
چنانچہ میں نے بیوی کو چین تحفہ دی، جس پر اسے غصہ آ گیا۔ پڑوسی بولا، کنجوس آدمی، تم نے یقیناً چاندی کی چین لا کر دی ہوگی۔ شیخ صاحب، چاندی کی نہیں، سائیکل کی چین دی تھی۔ ایک لڑکی نے بس سٹاپ پہ بہت ہی خوبصورت لڑکا دیکھا۔ وہ اس لڑکے کے پاس گئی اور بولی، آئی لو یو۔ لڑکے نے اس لڑکی کا دوپٹہ اس کے سر پر رکھا اور بولا، اچھے کام کرو، یہ فضول باتیں چھوڑو، یہ عشق محبت پیار میں کچھ نہیں رکھا۔ میں تمہیں اس کاغذ پر ایک دعا لکھ کے دے رہا ہوں، اسے روزانہ رات سونے سے پہلے پڑھنا۔ بس آئی، وہ لڑکا چلا گیا۔ شرمندہ ہوئی لڑکی نے جب کاغذ کھول کے دیکھا تو اس میں لکھا ہوا تھا، عقل کی اندھی، مجھے بس سٹاپ پہ پٹوانا چاہتی تھی، پیچھے میری بیوی کھڑی تھی، یہ میرا نمبر ہے، سیو کر لو، اور ہاں، آئی لو یو ٹو۔ ایک عورت ایک مولانا صاحب کے پاس گئی اور کہنے لگی، مولانا صاحب، میں جب بھی آئینہ دیکھتی ہوں میں اپنی خوبصورتی پر تکبر کرتی ہوں، حالانکہ تکبر کرنا سنگین گناہ ہے۔ مولانا صاحب نے فرمایا، بیٹی یہ تکبر نہیں، یہ غلط فہمی ہے کہ تم خوبصورت ہو۔ اتوار کی صبح 7 بجے کراچی پولیس کے ایمرجنسی نمبر 15 پر ایک لڑکی کی کال آئی۔ آپریٹر نے پوچھا، جی بولیے۔ لڑکی، کیا آپ کا برنس روڈ والا سی سی ٹی وی کیمرہ کام کر رہا ہے؟ آپریٹر، جی محترمہ، میرے مانیٹر پر شو ہو رہا ہے کہ وہاں کا کیمرہ بالکل صحیح کام کر رہا ہے، آپ بتائیے کیا مسئلہ ہے؟ لڑکی، تو براہ کرم دیکھ کے بتا دیجئے کہ حلوہ پوری والی دکان کھل گئی ہے کہ نہیں۔ مختلف بیویاں اپنے شوہروں سے لڑتی ہوئیں۔ پائلٹ کی بیوی، زیادہ مت اڑو، سمجھے؟ استاد کی بیوی، مجھے سبق مت پڑھاؤ، یہ اسکول نہیں گھر ہے۔ ڈینٹسٹ کی بیوی، دانت توڑ کر ہاتھ میں دے دوں گی۔ حکیم کی بیوی، نبض دیکھے بغیر تمہاری طبیعت درست کر دوں گی۔ ڈاکٹر کی بیوی، تمہارا الٹرا ساؤنڈ تو میں ابھی چیک کرتی ہوں۔ شیف کی بیوی، ابھی تیرا بروس تیار کرتی ہوں۔ بینکر کی بیوی، ٹھہرو، ابھی تجھے گنتی سکھاتی ہوں۔ فوجی کی بیوی، تم اپنے آپ کو بڑی توپ سمجھتے ہو۔ الیکٹریشین کی بیوی، ٹھہرو، ابھی تجھے کرنٹ لگاتی ہوں۔ کسائی کی بیوی، ٹھہرو، ابھی تیرا کیما بناتی ہوں۔ دھوبی کی بیوی، ٹھہرو، ابھی تجھے لانڈری میں ڈالتی ہوں۔ حلوائی کی بیوی، ٹھہرو، ابھی تیرے رس گلے تیار کرتی ہوں۔ انجینئر کی بیوی، ابھی تمہارا نقشہ بدل دوں گی۔ شاعر کی بیوی، تمہاری ایسی تختی کروں گی کہ ساری بحریں اور لہریں بھول جاؤ گے۔ ایم بی اے کی بیوی، مائنڈ یور اون بزنس۔ وکیل کی بیوی، تیرا فیصلہ تو میں ابھی کرتی ہوں۔ جبکہ ڈرائیور کی بیوی، گیئر لگا اور نکل یہاں سے۔ اور پولیس مین کی بیوی کیسے لڑتی ہے؟ ایسی چھترول کراؤں گی کہ نانی یاد آ جائے گی۔ اور مولوی صاحب کی بیوی، ابھی پڑھتی ہوں تمہارا ختم۔